औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अली अबरार और आप देख रहे हैं मेट्रो वन न्यूज़ की ख़ुसूसी नशरियात नूर सहर। 28वीं सहरी की जानिब हम लोग गामज़न हैं और आज हम 28वां रोज़ा रखेंगे और ताक़ातों का सिलसिला इख्तिताम पज़ीर हुआ। अल्लाह बेहतर जाने कि किसने अल्लाह पाक को अपने करीब पाया, किसने ताक़ रात को अपनाया और कौन ताक़ रात से दूर रहा। ये जानते हुए भी कि ताक़ रातें चल रही हैं, उसके बावजूद भी हम अल्लाह पाक को राज़ी कर सके या ना कर सके, ये तो हमें रोज़े महशर ही पता चलेगा कि हमारा जो नामा अमाल है वो कैसा है। लेकिन हमने कोशिश पूरी की, आपने भी की कि अल्लाह पाक की खुशनुदी हासिल कर सकें, अल्लाह पाक को राज़ी कर सकें, क्योंकि मुसलमानों पर परवरदिगार आलम का एहसान है रमज़ान कि मुसलमानों मांग लो, मुझसे मांग कर तो देखो, मैं एक महीना आपको अता। देखें रातें तो बहुत सारी हैं, शब मेराज है, शब बारात है, रजब है, शाबान है, रमज़ान है, लेकिन परवरदिगार आलम ने ख़ास तौर पे ये रमज़ान का जो महीना है ये ऐसा मुसलमानों पर मोहब्बत भरा, प्यार भरा भेजा कि तुम मांगो तो सही, मैं 70 माओं से ज़्यादा तुम्हें चाहता हूँ। लेकिन क्या हमने अपनी एक माँ जो हमारी है, हमने उनको राज़ी किया? क्या हमने अपनी माँ को वक्त दिया? जब हम अपनी सगी माँ को राज़ी नहीं कर सक रहे तो जो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है उस तक कैसे रसाई होगी। नाज़रीन किराम, आज का बड़ा प्यारा टॉपिक है और वो टॉपिक है ईमानदारी, जो कोई नहीं करता है तो मुसलमान, लेकिन ईमानदारी की बात तो हम करते हैं। भाई मुझसे बड़ा कोई ईमानदार हो ही नहीं सकता और मुझसे बड़ा आशिक रसूल, आशिक खुदा बंदे आलम हो ही नहीं सकता। लेकिन जब ईमानदारी की बात आएगी तो कहीं ना कहीं डंडी लग जाती है। आज हम ईमानदारी पे बात करेंगे और बड़ी ईमानदारी से आज मेरे गेस्ट भी यहाँ मौजूद हैं और क्योंकि 28वां रोज़ा हम रखेंगे। कल पाकिस्तान की सबसे बड़ी ट्रांसमिशन होने वाली है जिसमें वो शख्सियात हमने मदऊ की हैं, क्योंकि 29वीं सहरी होगी कल, तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा नातिया मुकाबला आपके सामने होगा। हमने सोचा, हमने अपने स्पॉन्सर से बात की, क्यों ना हम जीतने वाले को मोटरसाइकिल दें। तो फिर उसमें पता चला कि भाई 50,000 रुपये आपको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन जब 50,000 टैक्स की बात आई तो वो जैसे सफ़ेद पोस्ट जो लोग हैं वो जीत तो सकते हैं, लेकिन टैक्स कहाँ से पे करेंगे। तो हमने क्या किया, हमने तीनों के लिए उम्रे के टिकट का ऐलान कर दिया। तो कल फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी होगा उन तीनों को उम्रे का पैकेज दिया जाएगा और जीतने वालों के लिए तो है, लेकिन रीस रिकॉर्ड की जानिब से उनको 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा कि पूरे साल जो भी मजहबी त्यौहार आएगा उस त्यौहार को देखते हुए वो अपना कलाम ऑडियो और वीडियो रिलीज़ करवा सकेगा। नाज़रीन किराम, चलते हैं अपने मेहमानों की जानिब। सबसे पहले मैं उनसे आपको मिलवाऊंगा कि जो पूरे पाकिस्तान के दिलों की धड़कन है और परवरदिगार ने बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा। आपका एल्बम आज भी हमारे कानों में ज़िक्र रसूल अल्लाह, ज़िक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से रस घोलता है और इनकी पहचान यही है कि आप ज़ाकिर मौला हैं, मदहा ख़ां हैं रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपको जो एज़ाज़ मिला सफ़ीर करबला का मिला, मेरे लिए ये एज़ाज़ की बात है कि क्योंकि मैं यकुम रमज़ान से आपसे रब्ता करना चाह रहा था, लेकिन मसरूफ़ियात की वजह से कभी यहाँ कभी वहाँ, लेकिन ये जो जंग का मामला हुआ तो ये पाकिस्तान में ही रहे, पाकिस्तान से बाहर ना जा सके। हमारी खुशनसीबी मेट्रो वन न्यूज़ की खुशनसीबी के आज हमें ज्वाइन किया है सफ़ीर करबला हसन अयाज जाफरी भाई ने। अस्सलाम वालेकुम हसन भाई। वालेकुम अस्सलाम। हसन भाई बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। शुक्रिया आपका और माज़रत के मतलब कि मैं नहीं आ पाया और आपसे तो एक बहुत पुराना प्यार है, मोहब्बत है, लेकिन ये है कि मैं जब भी टाइम मिलता है तो मैं आपकी ये सहर ट्रांसमिशन में ख़ास तौर पे हर साल आते हैं। नहीं देखते तो है, लेकिन हर साल में सिर्फ एक ही दिन देते हैं हमें, ये सिर्फ एक दिन। और दुआ करें इंशाल्लाह कि हम बस कंटिन्यू फिर आपके साथ रहें। मैं चाहता हूँ कि हसन अयाज भाई बहुत सीनियर सना ख्वाह हैं और कल बहुत बड़ा मुकाबला नात होने वाला है, तो ऐसी कई आवाज़ें। कल हमारे साथ तुफैल संजरानी भाई होंगे, असलम जानी भाई होंगे, ठीक है, वकार हुसैन होंगे हमारे साथ, ठीक है, और 2-4 नाम ऐसे हैं कि असल में मुझे देख रहे हैं कि अभी उनके नाम नहीं लेने। कल बहुत बड़ी ट्रांसमिशन होने वाली है इंशाल्लाह। और चलते हैं अगले मेहमान की जानिब। हसन भी सबसे पहले तो मैं फिर एक दफ़ा आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आप तशरीफ़ लाए। मेट्रो वन टीवी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी खूबसूरत शहर की ट्रांसमिशन में, जो यहाँ पर एक शहर नज़र आ रहा है मुझे,
واقعی میں کمال ہے. اور ابرار آپ جی سلامت رہیں. آپ بھی سلامت رہیں. آپ جب بھی ٹرانسمیشن کرتے ہیں مطلب لگن سے کرتے ہیں, محنت سے کرتے ہیں, اس کے اندر ایک روح ہوتی ہے. مولا سلامت. حسن بھائی سے تو گفتگو جاری رہے گی کیونکہ آج ہمارے مہمان ہیں, ہم سحری تک ان کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. ناظرین کرام چلتے ہیں ہمارے اگلے مہمان کی جانب. کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, کم عمری میں پروردگار نے بڑی عزتوں سے نوازا. ان کی پہچان بھی ذکر محمد و آل محمد ہے. ذاکر اہل بیت ہیں, خاص طور پہ چکوال سے یہ آتے ہیں اور پورے رمضان اور محرم کراچی میں ہی ہوتے ہیں. ہم ان کی علمی گفتگو سے مستفید ہوتے ہیں. شاہ اہل بیت جناب حسن رضا زیدی, السلام علیکم. حسن بھائی, حسن بھائی بہت شکریہ. کہتے ہیں نا 2 ستارے لاجواب. آپ کو پتہ ہے میں تو کل الوداع کر گیا تھا حسن بھائی کے حکم پہ میں دوبارہ. اچھا یہ جو نا کنٹینیو مجھے آپ کے اس میں مطلب کہ حسن بھائی چلنا ہے, میں نے کہا حسن بھائی میں ابھی کیسے کیونکہ میں نے بتایا کہ جو کام ابرار بھائی کر رہے ہیں وہ کوئی بھی نہیں کر رہا ہے, خالصتاً ذکر محمد والے محمد ہو رہا ہے. یہ بات ہے. اور آپ کے پورا پینل جو ہے نا مطلب ونڈرفل. یہ ہوتی ہے بات, یہ ڈیلی مجھے ڈیلی رپورٹ دیا ہمارے, جو میں یہاں بیٹھ کے بولتا تھا یہ بعد میں مجھے فون پہ رپورٹ دیتے تھے کہ آپ نے یہ بولا یہ بولا. میں نے کہا دیکھیں آپ تو کب سے میرے پیچھے پڑے ہیں, اگر آج آپ نہیں گئے تو میں نہیں آؤں گا. اچھا انہوں نے ایک دن پہلے الوداع کر دیا, سرکار نے کل مل کے الوداع کرنا ہے. نہیں وہ میں اس دوسرے انداز میں کر گیا تھا. انسان کے ہاتھ میں کچھ ہے نہیں. صحیح ان کی باہر کی سارے معاملات اوپر طے ہوئے ہوتے ہیں, لسٹ بنی ہوئی ہوتی ہے یہاں پر. آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. بالکل. آج آپ نے ہمارے ساتھ آنا تھا اور ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرنا تھا. ناظرین کرام ان کے ساتھ ہی میرا پرانا پینل, میرا پینل ابھی بھی ہے یہ, میرے بھائی بڑا پیار کرتے ہیں اور آپ کا تعلق واٹر بورڈ سے ہے. میرے گھر میں اگر پانی کی فراوانی ہے تو اسلم بھائی کی مہربانی ہے. اسلم بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسلم بھائی السلام علیکم. جی السلام. اسلم بھائی مائک پکڑ کے آپ پھر بھی ایسی بات کر رہے ہیں. عادت نہیں ہے مائک پکڑنی, کالر کے آتی ہیں معذرت کے ساتھ, اس لیے ایسا. کیسے مزاج اسلم بھائی, طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ شکریہ ابرار کہ آپ نے مجھے یاد کیا, دیر سے ہی لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے. اسلم بھائی نے اچھی خاصی آج پائے کی دعوت دی. ہم پایا کھانے کے لیے جا رہے تھے ان کے پاس, تو رستے میں فون آ گیا کہ ابرار میں تو خود آ رہا ہوں. تو میں نے کہا اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی اسلم بھائی کہ آپ کی ہم زیارت سے مستفید ہوں گے. اسلم بھائی بہت شکریہ آپ تشریف لائے. آپ نے تو دیکھ کے کہا اسلم بھائی آئے ہیں, میں نے کہا واہ واہ واہ, خوش رہیے اور سلامت رہیے. اچھا لگا آپ کی, میں کہتے کہ پائے ساتھ لیتے ہیں. سن رہا تھا لے 2 پائے اپنے لے آئیے. میں کہیں اور بھی آپ کو پتا ہے کہ بزی چل رہا ہوں, لیکن آپ کی ماشاءاللہ محفل کا میں سن رہا تھا, تو اس لیے میں چاہا کہ ایک دورہ ایک پروگرام میں آپ کیا سن رہے تھے ہمارے بارے میں؟ آپ اچھے پروگرام کے حوالے سے ماشاءاللہ اچھی گیسٹ کیسے چاہ رہی ہے ہماری ٹرانزیکشن اسلم بھائی, آپ بتائیے. شکر ہے, آپ تو صدرات سے میرے ساتھ منسلک ہیں, جی کیسے دیکھتے ہیں اس سال کی محنت, کیسے دیکھتے ہیں؟ اچھا لگ رہا ہے مجھے. چینج ہے تھوڑا سا پچھلے معاملات سے جو ہم نے وہاں پہ کیا تھا آپ کے ساتھ, آپ دھرتی پہ, لیکن اور بہتری کی طرف جا رہے ہیں ماشاءاللہ. تو میری دعائیں آپ کے ساتھ ہمیشہ سے, آج بھی اور کل بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہیں. اور اللہ آپ کو ایسی بہت ساری جو ہے صلاحیت عطا کرے اور آپ مسلسل آگے کی طرف بڑھتی چلی. اسلم بھائی سے بہت سی باتیں ہم کریں گے آج. ان کے ساتھ بین الاقوامی شہرت یافتہ نعت خوان منقبت خوان شاہد قادری ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم شاہد بھائی. شاہد بھائی بہت شکریہ آپ تشریف لائیں. وعلیکم السلام. ابرار بھائی میں شکریہ تو آپ میرا ادا کریں, لیکن میں یہ کہوں گا آپ کا شکریہ کہ آپ نے اس میٹرو چینل کے اوپر مطلب یہ کہ مدعو کرا کر کے میری عزت افزائی فرمائی. نہیں شاہد بھائی آپ بھائی ہمارے, اور ہمیشہ خوش رہیں, آباد رہیں, اپنے گھر والوں کے سر پہ سلامت رہیں, اور ہمیں آپ کا محبت آپ کی پیار ملتی رہے, سلامت رہیں. ان کے ساتھ ہی ناظرین کرام میرے پینل کا حصہ آپ تو لاجواب ہیں. آپا کی اگر تعریف کرنے پہ آؤں تو ٹائم کم ہے, تعریفیں زیادہ ہیں. ڈاکٹر سرور تسکری آپا, السلام علیکم آپا. وعلیکم السلام. آپا کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ آج تھکان تھوڑی سی دور ہوئی یا ویسے ہی تھکان چل رہی ہے آپا؟ ابھی تو اب جب رمضان ختم ہو جائے گا تبھی جب سوئیں گے تبھی تھکان اترے گی, ابھی تو کام چل رہا ہے. لیکن آپا عید شو میں آپ نے تھکان دور کر کے آنا ہے کیونکہ بہت مزہ آنے والا ہے عید شو میں ہمارے, ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں کب ہوتا ہے. انشاءاللہ عید پہ ہی ہوگا آپا, عید آئے گی عید پہ ہی ہوگا. آپا ہمارے ساتھ موجود رہتی ہیں اور رہیں گی انشاءاللہ اگلے سال بھی تا زندگی, جب تک زندگی ہے. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھیں. ان کے ساتھ ہی بین الاقوامی شہرت یافتہ نعت خوان منقبت خوان, کم عرصے میں بڑی عزتیں پالی انہوں نے, اور آپ کی آواز کے ناظرین بہت زیادہ فین ہو چکے ہیں کہ چاہتے ہیں کہ بھائی زینب بطول اگر نظر نہ آئے تو ٹرانسمیشن ادھوری رہتی ہے. السلام علیکم زینب. زینب بہت شکریہ, آپ ایک دفعہ پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. ان کے ساتھ ہی ناظرین کرام اور چھوٹے پیکٹ میں بڑا دھماکہ سوچوں میں پڑی ہوئی ہے کہ کیا پڑھیں گی آج یہ سمیہ نور. سمیہ کیسے مزاج ہے؟ الحمدللہ. سمیہ کیسا لگتا ہے آپ کو ٹرانسمیشن میں آ کے؟ ہماری دوسرے چینل پہ بھی جاتی ہیں آپ؟ جی میں مختلف چینلز پہ جاتی ہوں, لیکن یہاں آ کر بہت اچھا لگتا ہے, اور ایک یہاں پر ایک فیملی ٹرمز ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے یہاں آ کر باقی چینل سے زیادہ. کیا بات ہے.
इनके साथ ही नाज़रीन किराम वसी अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वसी भाई। वसी भाई, आपको कैसा लगता है हमारी ट्रांजिशन में आकर? आप तो लाजवाब पढ़ते हैं भाई, कमाल पढ़ते हैं आप तो। ये है कि बाकी चैनल्स के मुकाबले में बहुत अच्छा लगता है क्या? कि आप ये सब फ्रेंडली हैं एक तरह से और एक फैमिली की तरह रहते हैं। मेरे बारे में कुछ नहीं आता आपको? मैं आपकी इतनी तारीफ कर रहा हूँ यार, वो थोड़ा बहुत मुझे भी तो क्रेडिट जाना चाहिए ना। सारा क्रेडिट आपके लिए ही तो है क्योंकि क्रेडिट नहीं है ना, क्रेडिट कहाँ है? क्रेडिट आना चाहिए। क्रेडिट कार्ड दें आप। ये क्रेडिट कार्ड ये माशाल्लाह से बच्चा फरमा बरदार आपके है बारे में कह रहे हैं माशाल्लाह, और तारीफ तो आप ही लाजवाब की कर पढ़ते रहे हैं। आप परवरदिगार आपके वालिदैन को सलामत रखे कि जो आपसे इतना अच्छा पढ़वाते हैं और सदा ऐसे ही बहुत पढ़ते अच्छा पढ़ता रहे है। जैसा आप पढ़ते हैं। नाज़रीन किराम, इससे पहले कि हम ट्रांसमिशन का आगाज़ करें, क्योंकि हमारे साथ मौजूद हैं सफ़ीर करबला हसन अयाज भाई, तो आपके कलाम से ही हम इस खूबसूरत नशरियात का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह हसन भाई, क्या पेश करेंगे? अबरार, एक तो खुद आप माशाल्लाह से अभी कल भी हसन भाई आपको याद होगा कि मैं हम और इरफान अज़ा बैठे हुए थे, तो हम सब इरफान कह रहे हैं बड़ी खूबसूरत आवाज़ है। मैंने कहा यार अबरार आपके होते हुए मेरी जान, ठीक है सीनियर हूँ, बड़ा हूँ और इतना अच्छा पढ़ने वाले हैं, इनको मैं सुना था, इनके सामने आप मुझसे नहीं करवाए तो बेहतर है मेरे ख्याल से। लेकिन आपकी मौजूदगी से हम चल मैं इन्होंने हम तो कहा, चाहते मैंने कहा हैं- आप जाएं तो इन्होंने कहा इब्रार भाई खुद इतना अच्छा पढ़ने वाले हैं, तो फिर मैं ही पढ़ता हूँ, मैंने किसी कहा नाम को उनसे ना भी बुलाओ। अच्छा चाहिए। आप जो हैं देखें, आपको देख के तो सीखा हमने। अब एक हसन भाई, आप प्रोग्राम सीनियर ऐसा हैं करेंगे जिसमें आप पढ़ेंगे और हम लोग सुनेंगे, ठीक है ना? इंशाल्लाह। लेकिन आज आप सुनाइए, चले, क्या मैं- सुना रहे मैं हैं नात- हमारे नाज़रीन को? क्या सुना रहे हैं आप? अपनी एक नात के अंदर नशात पेश कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाह, बताओ। मेरी धड़कनों में समाए मोहम्मद, मेरी धड़कनों में समाए मोहम्मद, मेरी जानो दिल है, मेरी जानो दिल है बराए मोहम्मद, मेरी धड़कनों में समाए मोहम्मद, मलक क्यों न ले जाते जन्नत में हमको, मलक क्यों न ले जाते जन्नत में सबको, कफन पर लिखा था, कफन पर लिखा था गदाए मोहम्मद, मेरी धड़कनों में समाए मोहम्मद, ज़मीं सजदा गाहे फलक बन गई है, ज़मीं सजदा गाहे फलक बन गई है, यहाँ जब से तशरीफ लाए मोहम्मद, और बना दे जो लफ्जों को पुरनूर गौहर, गौर जाटी साहब का कलाम पेश करो, बना दे जो लफ्जों को पुरनूर गौहर, वही लिख सकेगा सनाए मोहम्मद, मेरी धड़कनों में समाए मोहम्मद। ये क्या बात है। और आप तो लाजवाब पढ़ते ही हैं, लेकिन गौहर भाई के क्या कहने? क्या कहने? लाजवाब परवरदिगार उनकी शोरा हैं भाई, और अल्लाह पाक उनको सेहत कुल्ली सेहत कामला अता करे। बिल्कुल, बिल्कुल। गौहर भाई को शायरी कोशिश है कि कल गौहर भाई भी आए हाँ शायद इंशाल्लाह। उनके विरसे में उनका पूरा ख़ानदान, मतलब उनका बेटा भी, अब्बास भी बहुत से अशार कह रहे हैं माशाल्लाह, सलामत रहे मौला, इन सबको आबाद रखे, इनकी ज़िंदगियाँ हमारी ज़िंदगी में इनको दे दें। देखिए, ये वो लोग हैं, रेहान आज़मी भाई हो गए, परवरदिगार उनकी मग़फ़िरत करे, सलमान आज़मी भाई हो गए, बिल्कुल बिल्कुल, और उस्ताद सिफ्त जाफ़र, बिल्कुल ऐसा ही है। ये कीमती लोग थे, लाजवाब। हमारे साथ अबरार अक्सर ये टॉपिक हम सबका ही रहता है कि हम जिंदगियों में कदर नहीं करते। हसन भाई, क्योंकि टॉपिक बड़ा प्यारा है, मैं चाहता हूँ कि हमारे साथ
वसी भाई मौजूद हैं। वसी भाई के कलाम से हम वक्फे पे जाते हैं। जैसे ही वक्फे से वापस आएंगे तो आज की बड़ी प्यारी गुफ्तगू होने वाली है ईमानदारी वाली। तो आज सब ने अपनी अपनी ईमानदारी दिखानी है और मैं इन सबसे इनकी ईमानदारी पूछने वाला हूँ। बिस्मिल्लाह वसी भाई, कलाम पेश। दरवाज़े हुसैन पे सजदा किए बगैर, दरवाज़े हुसैन पे सजदा किए बगैर बनता नहीं वली कोई ऐसा किए बगैर, दरवाज़े हुसैन पे सजदा किए बगैर। 9 लाख सर झुके हैं तबस्सुम के सामने, 9 लाख सर झुके हैं तबस्सुम के सामने। असग़र ने जंग जीत ली हमला किए बगैर, दरवाज़े हुसैन पे सजदा किए बगैर। और आशूर वाले दिन ये। जी नाज़रीन किराम, वक्फे से वापस आ चुके हैं और आज का पैनल बहुत खूबसूरत पैनल है और बहुत कुछ होने वाला है आज की इस नशरियात में। मैं चाहता हूँ कि एक शाहिद भाई का कलाम ले लें, 2 अशार शाहिद भाई पेश करें तो फिर हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करें। बिस्मिल्लाह। मैं नहीं मांगता ज़माने से, मैं नहीं मांगता ज़माने से राबता है सखी घराने से, मैं नहीं मांगता ज़माने से। और जिनके नाना नबी अली बाबा जिनके नाना नबी अली बाबा मुझको निस्बत है उस घराने से, मुझको निस्बत है उस घराने से। राबता है सखी घराने से, मैं नहीं मांगता ज़माने से। वाह वाह नाज़रीन किराम, शाहिद कादरी बारगाहे रिसालत बाब में गुलहाए अक़ीदत पेश कर रहे थे। इसी दौरान हमें ज्वाइन किया है अल्लामा मुफ्ती ज़ाहिद असलम साहब। अस्सलाम वालेकुम ज़ाहिद भाई। अल्लामा साहब कैसे मिजाज हैं? आपके माइक आपके पास मौजूद है। जी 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 वालेकुम अस्सलाम। अल्लामा साहब, मैं चाहता हूँ कि गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही करूँ, वैसे क्योंकि आपको जाना भी जल्दी होता है। ईमानदारी, अच्छा मैंने इन सब का तारुफ करवा के ना इन सब की मोहब्बत तो हासिल कर ली, ईमानदारी से की ना मैंने। अच्छा अब मैं चाहता हूँ कि भाई मुझे भी ऐसा ही प्यार मिले, ईमानदारी तो वो नज़र नहीं आती। वजह क्या है? अब असलम भाई का मैंने इतना अच्छा तारुफ करवाया, असलम भाई को मैंने बोला कि भाई असलम भाई ये असलम भाई भी मेरा तारुफ करें तो ईमानदारी बराबर होगी या सिर्फ सुन के खुश हो जाएंगे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो ईमानदारी है, ईमानदारी के अंदर सच बोलना, अमानत, दियानत, सदाकत, शराफत, इन सारी चीज़ों का ख्याल रखना इस ईमानदारी में शामिल है। और अमूमी तौर पर जब हम मुसलमानों से मिलते हैं तो उनसे मोहब्बत से पेश आना, इज़्ज़त का बदला इज़्ज़त से देना, इसको भी ईमानदारी कहते हैं। और अपने काम को दिल लगी और दिलचस्पी के साथ करना, ये भी ईमानदारी है। और किसी भी मुखलिस साथी से मिलना और उससे उसके इखलास के मुताबिक उससे मोहब्बत करना, ये भी ईमानदारी है। और दो दोस्तों का आपस में मिलकर चलना, इसमें भी ईमानदारी शामिल है। और ईमानदारी जो है, इसके अंदर मोमिन की तमाम सिफात जमा होती हैं, तब जाकर ईमानदारी बनती है। ईमान का तो हर कोई मतलब एक दावेदार है कि जी जिसने कलमा पढ़ लिया वो कहते हैं जी मैं मोमिन हूँ, मैं ईमानदार हूँ। ईमानदार का मतलब ईमान रखने वाला, क्योंकि ईमान उर्दू में भी ईमान कहते हैं और अरबी में भी ईमान कहते हैं। और ये जो दारी वाला लफ्ज़ है, ये उमूमी तौर पर फ़ारसी से इसका ताल्लुक़ है। तो ईमानदारी उस सिफत का नाम है कि जिस इंसान के अंदर ये सारी खूबियाँ पाई जाती हों, उसके कहते हैं कि ये बंदा बड़ा ईमानदार है। अच्छा, कुरान करीम की सूरत नंबर 4 है, जिसका नंबर है सूरत नंबर 4, इसकी आयत नंबर 58 है। इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा, वाह, कि अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें लौटा दो उन लोगों की तरफ जो अहल हैं। अब देखें ना कि अगर आप मुझे इज्जत दे रहे हैं तो मुझे इज्जत आप उस वक्त देंगे जब आपको लगेगा कि ये बंदा इज्जत के लायक है, ये उसका अहल है। अगर मैं आपका खड़े होकर एहतराम करूं, मोहब्बत से पेश आऊं, तो ये मुझ पर लाजिम है कि आपकी अमानत मेरे पास है। किसी को इज्जत देना ये भी ईमानदारी और अमानत हुआ करती है। और इसी तरह किसी के हक में बात करना या किसी के हक में खड़े होकर बयानात या इत्तिहाद की सूरत या यकजहती करना, ये भी ईमानदारी है। तो कुरान की इस आयत करीमा के अंदर तमाम तर चीज़ें आ गई हैं। किसी को इज्जत देना, ईमानदारी करना, ये अमानत है। या अमरुकुम अन तुअद्दुल अमानात। इसी तरह सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 27 के अंदर मना किया, फरमाया कि किसी को इज्जत देने में, अमानत लौटाने में, ईमानदारी करने में खयानत ना करना। ला तखूनुल्लाह व रसूला, अल्लाह रसूल से खयानत ना करना। इसका क्या मतलब है? यानी अल्लाह करीम का ये हुक्म है कि मेरा बंदा इज्जत के लायक है, मेरा फलां बंदा बड़ा एहतराम के लायक है, और हम उसकी इज्जत घटाने के चक्कर में पड़ें तो इसको कहते हैं खयानत करना। व तखूनु अमानातिकुम, और अमानतों में खयानत ना करो। जैसे हम अलकाबात अता कर देते हैं, जैसे हम किसी की शान में कुछ अलकाबात या कुछ सिफात बयान करते हैं, तो ये हम पर लाजिम है कि जो हकदार हों उनके हक और उनके एहतराम के मुताबिक हम अपनी ज़ुबान इस्तेमाल करें और इस तरह के अल्फाज का चुनाव करें कि जिससे सामने वाले की इज्जत में इजाफा हो, सामने वाले की इज्जत नफ्स मजरूह ना हो। कुरान करीम की सूरतुल हुजुरात है ना, 26वें पारे के अंदर है। आप इसकी पहली 5-6 आयत छोड़ दें, उसमें चूंकि हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है। आयत नंबर 9, 10, 11, 12 देखें तो उसके अंदर इस्लाह मुआशरा है। आयत नंबर 13 के अंदर तो ये बात की गई है कि ला यस्खर कौम मिन कौमिन असा यकुन खैरा मिनहुम वला निसाउ मिन निसाइन असा यकुन खैरा मिनहुन्ना वला तलमिजु अनफुसकुम वला तनाबजु बिल अलकाब। ये जो हम अलकाबात पुकारते हैं, किसी को कोई लक़ब दे दिया, किसी को कोई लक़ब दे दिया, तो अलकाबात के बारे में ये हुक्म है कि किसी को बुरा लक़ब ना दो। अच्छा, अलकाबात किसी के एहतराम में दिए जाते हैं, अलकाबात किसी के सिफात को देख कर दिए जाते हैं। तो मेरे आका का भी यह तौर तरीका रहा कि मेरे आका ने अपने ग़ुलाम को देखा कि बिल्लियों से प्यार फरमा रहा है तो हुजूर ने उनका नाम रख दिया अबू हुरैरा। और अगर मौला अली शेर खुदा को देखा कि मट्टी की निस्बत उनसे हो गई है तो आपने उनका लक़ब अबू तुराब रख दिया। क्या बात है, क्या बात है, वाह। और इसी तरह इमाम आज जो के 2 हसन बैठे हैं ना हमारे पास, ये भी हसन, ये भी हसन, तो हम इमाम हसन की बात कर लेते हैं ना कि हम कहते हैं कि अगर इमाम हसन की बात आई तो मैं अक्सर ये जुमला कहता हूँ कि ये नस्ल करीमों की लजपाल घराना है। तो हम कहते हैं हसन और हुसैन को मिलाकर कहते हैं हसनैन करीमैन, यानी 2 ऐसे हुस्न जमाल वाले कि जिनके हुस्न का कोई मुकाबला कर ही नहीं सकता। सहाबा इकराम को जब जब मेरे मुस्तफ़ा की याद आती ना तो वो जाते इमाम हसन अलैहिस्सलाम का चेहरा ताक लिया करते थे। अलामा साहब, एक वाकया है, थोड़ा सा मुझे याद आए कि किसी बच्चे को थप्पड़ मार दिया और उससे जाके कहा खलीफा वक्त से कि आपके
بابا جو ہے ہمارے غلام، ایسے کوئی تھپڑ کا لفظ نہیں ہے اس میں میرے خیال میں، بس کسی کو غلام زادہ علامہ صاحب کے، علامہ صاحب تھوڑا سا میں جاننا چاہوں گا کہ وہ حضرت عمر کی شاید بات ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے کو جب امام حسن نے امام حسین نے ڈانٹا کہ تم ہمارے غلام کے بڑے، میں چاہتا ہوں وہ ذرا تھوڑی سی وضاحت ہو جائے اس کی. اس میں دیکھیں اس میں بھی محبت کے ہمیں کیا راستے میں ملتے وہی ہیں. چاہ رہا ہوں کہ ایمانداری بتا رہا ہوں میں ہاں کہ خلیفہ وقت نے ایمانداری کیسے دکھائی. دیکھیں کہ موضوع بیان کرنے میں، کسی کی شان بیان کرنے میں بھی ایمانداری ہوتی کیا ہے. بات ہے، کیا حق بات ہے. بیان کرنا بھی بے ایمانداری ہے. شک بے شک. شان میں کنجوسی نہ کرنا یہ بھی ایمانداری ہے. آج چونکہ ہم نے موضوع یہ رکھا ہے تو ہم جس بات کو چھیڑیں اس میں ایمانداری کریں. واہ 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 ٹھیک ہے. واہ. مثال کے طور پر آج ہم کسی بھی موضوع کو لے کر بیٹھے ہیں تو اس کو اگر صحیح طریقے سے بیان کریں گے تو ایمانداری ہوگی. تو یہ اس واقعے کے اندر یہ بات ملتی ہے کہ آپ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم تو ویسے ہی ان کے غلام ہیں، ہائے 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 ہائے، کیا بات ہم ہے، مصطفیٰ کیا کے بات ہے. نوکر ہیں واہ اور واہ مصطفیٰ واہ. کریم کی اولاد کے غلام ہیں، ہائے ہائے ہائے. اور اس لیے وہ تو ہمارے سردار ہیں. تو سردار جو کیا کرتے ہیں تو غلام ان کے آگے ساتھ نہیں اٹھایا. تو اس لیے یہ جو القابات ہیں، فرمایا وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، القابات برے نہ ہوں. لکھوا کے لے کے آؤ، لکھوا کے لے کے آؤ. واہ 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 سبحان اللہ. تو القابات جس کو بھی دینا تو القابات میں یہ ہوں کہ اچھے القابات ہوں جس سے ان کی عزت میں اضافہ ہو. ہمارے ہاں پتہ کیا ہوتا ہے، دل میں رنجشیں، ناچاکیاں، ناراضگیاں ہوتی ہیں، اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے سامنے یا محفل میں بندے بیٹھے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو القابات دیتے ہیں لیکن دل کے اندر بغض ہوتا ہے. یہ ایمان کی علامت نہیں ہے، یہ ایمانداری نہیں ہے. یہ اس کو کہتے ہیں بے ایمانی، بے ایمانی کہتے ہیں نا، اور اس کو منافقت بھی کہتے ہیں. اور بات یہ ہے کہ قرآن کریم کا 18واں پارہ اس کی سورۃ المؤمنون ہے. آپ اس کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 13 تک پڑھیں. قد افلح المؤمنون، بے شک مومن کامیاب ہو گئے. تو ان کی کامیابیوں میں سے ایک کامیابی ہے کہ والذین هم لاماناتہم عاہدون راعون، کہ آپ کے پاس جو لوگوں کی امانتیں ہیں، امانتیں ان کے اہلوں کی طرف لوٹاؤ. کسی بھی موضوع میں آپ کسی بھی جگہ پہ جائیں گے اور کسی بھی مجلس میں جائیں گے تو ہمارے اوپر مسلمانوں کی امانتیں ہیں، اور کسی کی عزت کرنا یہ بھی امانت ہے. شب ہجرت کی بات کر لی جائے اگر، واہ واہ کیا بات ہے. ہاں یہ بھی ایمانداری دیکھیں ایمانداری کی بات ہو رہی ہے نا، تو شب ہجرت میرے دماغ میں آ گئی. آپا شب ہجرت رسول خدا کو پتہ ہے کفار کا لشکر ہے، تلواریں لیے کھڑے ہیں، کہا علی سو جائیے لیکن امانتیں لٹا کے آنا. والذین هم لاماناتہم عاہدون راعون. اور یہی بات ہے نا کہ ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، یہ عملی نظیر ہے میرے مصطفیٰ کی. آپ ہجرت کے لیے جا رہے ہیں، یہاں جملہ ہے بڑا ایمان والا. آپ نے حضرت علی شیر خدا حیدر کرار کو فرمایا کہ علی یہاں بستر راحت پہ لیٹ جائیں میری جگہ پہ، اور ان کی جو امانات ہیں نا یہ لوٹا کر ادا کر کے آ جانا. اچھا عشق والے نے پوچھا کہ اے علی آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ کو ڈر نہ لگا تھا؟ تو یہاں دو جواب ہیں، یہاں دو جواب ہیں. ایک جواب تو یہ ہے کہ جی جو شیر خدا ہوں، حیدر کرار ہوں، انہیں کس بات کا ڈر؟ سبحان اللہ. اچھا دوسرا جواب یہ ہے کہ آپ نے جو جواب دیا، آپ نے فرمایا میرے مصطفیٰ کی جو زبان ہے نا وہ عام زبان نہیں ہے. وما ينطق عن الهوى ہے، ان هو الا وحی یوحی لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا. میرے محمد تو بولتے وہی ہیں جو قرآن ہوتا ہے. کیا کہنے. اور حضرت علی نے دوسرا جواب جو دیا، آپ نے فرمایا کہ مجھے خوف یا ڈر یا خطرہ کیسے ہوتا کہ مجھے جو مصطفیٰ کریم نے فرما دیا تھا کہ اے حیدر کرار امانتیں لوٹا کر آ جانا. تو آ جانے کی بات ہے کہ حضور نے یہ گارنٹی دی تھی. بھائی کہہ دیا کہ آنا ہے تو آنا ہے بھائی. واہ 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 واہ. معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. واہ واہ. یہ سرکار کے معجزات ہیں. تو آپ نے فرمایا یہی بات ہے. تو یہ بھی ایمانداری ہے. اور ایک اور بھی ایمانداری ہے اس میں. بات جلدی اگر اس ایمانداری کو لے کے بیٹھیں گے تو جس جملے کو چھیڑیں گے اس کے ساتھ ایمانداری کرنی پڑے گی. ایک ایمانداری مجھے اور یاد آ گئی. جی رسول خدا تشریف فرمائے حجرے میں، سرکار ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں اور مولا علی بھی تشریف لاتے ہیں. اب جناب عائشہ جو ہیں مولا علی مشکل کشا کے چہرے کو دیکھے جا رہے ہیں. ابو بکر نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ عائشہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں اور آپ مسلسل علی کے چہرے کو دیکھ رہی ہیں. کہا بابا میں نے رسول خدا سے سنا ہے کہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے، تو میں اپنی عبادت میں مشغول ہوں. سبحان اللہ. تو یہ بھی ایمانداری ہے. یہ بھی ایمانداری ہے. اچھا ایک اور بھی ایمانداری آ گئی. کیا بات ہے. کی حدیث پاک ہے میرے آقا دعا مانگ رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں. جب میرے آقا نے ایک لشکر کو روانہ کیا تو اس لشکر کے امیر تھے حضرت علی حیدر کرار.
اور میرے آقا نے دعا مانگی اللہم لا تمتنی حتی ترینی علیہ، یا اللہ اس وقت محمد عربی کو موت نہ دینا جب تک کہ میں چہرے علی نہ دیکھ لوں۔ اچھا یہاں پر ایک حاشیہ ہے کہ دیکھیں کہ میرے مصطفیٰ فرما رہے ہیں کہ یا اللہ اس وقت تک موت نہ دیکھنا جب تک کہ میں علی کا چہرہ نہ دیکھ لوں۔ رب نے قرآن میں فرمایا اے پیارے ہم آپ کے دیکھنے کو بھی دیکھ رہے ہیں، کیا بات ہے، یعنی میرے محمد علی کا چہرہ دیکھ رہے ہیں۔ اور عرش اولا کا رب فرما رہا ہے کہ اے میرے محمد ہم آپ کے دیکھنے کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ قد نرا تقلب وجہک فی السماء، یعنی جس چہرے کو دیکھنا عبادت ہے اس چہرے کو میرے مصطفیٰ نے ہمیشہ تکا۔ کیا بات علامہ صاحب، کیونکہ موضوع بڑا پیارا ہے ناظرین کرام، ایمانداری۔ اب ایمانداری، ہم تو اپنی ایمانداری کو ڈسکس کر ہی نہیں سکتے کیونکہ ہمارے اعمال ایسے ہیں، ایمانداری کیا ہوگی؟ ہم تو ایمان والوں کی ایمانداری بتا رہے ہیں کہ کیا بات ہے۔ رسول خدا کے اصحابہ باوفا، آج ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اصحابہ وفا کتنے ایماندار تھے، انہوں نے کہاں کہاں رسول خدا کا ساتھ دیا، آج رسول سے محبت کر کے ایمانداری کی انتہا کر دی۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، کہیں جائیے گا مت، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہم وقفے سے واپس آ چکے ہیں۔ ایمانداری، ایمان والوں کی بات ہو رہی ہے، ایمانداریوں کی بات ہو رہی ہے، تو ایک ایمان والی شخصیت میرے ساتھ موجود ہے۔ آپ کا تعلق واٹر بورڈ سے ہے، آپ کانٹریکٹر ہیں واٹر بورڈ کے، اسلم خان ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ اسلم بھائی کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ابرار بھائی الحمدللہ کرم مالک کا احسان ہے کہ بالکل خیریت سے ہیں، اور ماشاءاللہ اتنی خوبصورت آپ کی ٹرانسمیشن جاری ہے تو میں نے سوچا کہ آج آپ کے ساتھ نشست کی جائے۔ اور اسلم بھائی کا تعارف یہ بھی ہے کہ تمام چینلز پر آپ دکھائی دیتے ہیں، اور اب ان کے نام کے آگے واٹر بورڈ سے نیچے، اوپر واٹر بورڈ آئے گا، نیچے والی لائن پہ آئے گا سینئر تجزیہ کار اور سینئر صحافی اسلم خان بھائی۔ سلامت رہیے۔ اور بہرحال یہ کہ آپ کے پروگرام میں آنا اچھا لگا، اور ماشاءاللہ پرانے لوگوں سے بھی رابطہ ہوا، پرانی شخصیات سے بھی۔ ماشاءاللہ پرانے لوگ ہیں یہ، پرانے مقصد ہے کہ کافی عرصے بعد میری تو ملاقات ہو رہی ہے۔ پیچھے ہم نے جو ان سب سے پرانے تو آپ ہی اسلم بھائی، یہ تو شاید میں اولڈ از گولڈ میں کو پتہ ہے، یاد رہے میں تو اولڈ از گولڈ میں ہوں۔ ایسا ہی ہے، ہیرو ہے ہمارے اسلم بھائی، بے شک۔ کچھ رہے گا اصل میں ایمانداری کی بات ہو رہی ہے۔ اچھا اصل میں علامہ صاحب نے ماشاءاللہ اتنی تشریح اچھی کر دی ہے کہ میرے پاس کچھ الفاظ ہی نہیں کہ میں کہاں سے جو ہے وہ ایمانداری کا ذکر کروں، لیکن بہرحال بات اتنی سی ہے کہ فی زمانہ جس امت مسلمان سے ہمارا تعلق ہے تو وہ ایمانداری کا جو موضوع ہے، میرا خیال ہے ہم سب میں یہ عنصر جو ہے نا اب تھوڑا کم ہو گیا ہے، بلکہ بہت ہی، میں سچائی سے بیان کروں گا، اس لیے کہ ہمیں جو ہے ایمانداری کا جو ہمارے پاس پہلو ہے وہ ہمارے پاس اب بہت دور چلا گیا۔ ہم سوچتے نہیں ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ کوئی بات کر رہے ہیں، کوئی وعدہ کر رہے ہیں، کوئی کمٹمنٹ کر رہے ہیں، کوئی لین دین میں ہمارا کچھ اس کو ٹائم ہم نے دیا ہے، کسی کچھ بھی کیا، لیکن میرا خیال ہے کہ ہم غلط بیانی کر رہے ہوتے ہیں۔ ایمانداری کی کوئی اس میں رمق بالکل بھی باقی نہیں ہے۔ تو بہرحال میں اتنا ہی سے کہنا چاہوں گا کہ میرا خیال ہمیں چاہیے کہ ہم کم از کم اپنی نئی نسل کو اس طرف ہم لے کے آئیں۔ ہمارے گھروں سے جو تربیت ہوتی ہے اس میں ہمارے خاص طور پہ ہمارے والدین یقیناً انہوں نے ایک مشین سی ان کے ہاتھ میں دے دی کہ لو بیٹا جو کرنا آپ اس میں کرتے رہو، لیکن وہ ان کی اصل زندگی نہیں ہے۔ کون سی مشین؟ موبائل کی بات کر رہا ہوں، سلائی مشین دے دی؟ نہیں، سلائی مشین تو موبائل فون۔ موبائل فون تو ایسی چیز ہے ناظرین کرام کہ جو ایمان والوں کو بھی ایمان خراب کرنے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ میں اسی طرف تو آ رہا ہوں، میں یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ جو ان کو دے دیا گیا ہے کہ یہ اس سے آپ بیٹا آپ کھیلو سب کچھ، اس سے تو وہ کچھ بھی سکھانے کے مطلب نہیں ہے۔ وہ تو آپ ماشاءاللہ آپ کے سامنے ایک بہت بڑی چیز آ چکی ہے، اے آئی، اور اے آئی نے جو تباہی سب مچائی ہے، مزید آگے جو بھی کرے گی تو جتنی بھی ابھی تھوڑی بہت بھی ایمانداری ہے نا وہ بھی زیرو۔ اے آئی نے خراب کر دی ایمانداری۔ اے آئی سے ایمانداری کا کیا تعلق؟ بالکل کیوں نہیں تعلق ہے، آپ اس پہ اتنی غلط چیزیں کر کے اور اس کو لوڈ کر رہے ہیں کہ وہ سچائی کا پہلو نہیں ہے اس میں، وہ تو بہت بڑا جھوٹ ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، اس کی شکل ہی آپ بدل کے دے رہے ہیں، اس چیز کی، اس شخصیت کی، اس بات کی، اس کی شکل ہی آپ چینج کر رہے ہیں، تو وہ آرٹیفیشل ہے، وہی تو میں کہہ رہا ہوں۔ لیکن وہ آرٹیفیشل بھی ایسا ہو گیا کہ ناظرین کرام پہلے عموماً سی باتیں ثنا خوان لڑکیاں، میں خواتین کی بات کروں کہ بہت ڈرتی تھی پہلے کہ ہم تصویر نہیں ڈالیں گے سوشل میڈیا پہ کیونکہ غلط استعمال نہ ہو جائے، لیکن اب تو خاص طور پہ اوریجنل بنا دیا اے آئی نے اور غلط یوز ہو رہا ہے۔ سب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، میں یہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں وہی تو کہہ رہا ہوں۔ اب ایمانداری میں کہہ رہا ہوں دور دور تک نہیں، میں سچی بات ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے، دور دور کا ہمارے پاس ایمانداری نہیں ہے۔ اسلم بھائی ایمانداری یہ ہے کہ اس کا نام بھی انہیں آرٹیفیشل رکھا ہے، ہاں، یہ ایمانداری ہے، ٹھیک ہے، یہ میں وہی ایمانداری بھی ہے، میں وہی لے کے آنا چاہ رہا تھا، لیکن آپ نے آرٹیفیشل نام رکھا ہے، لیکن اصل میں دیکھیں وہ چیز بہت اچھی ہے، بہت اچھی چیز ہے، لیکن ہم اس کا استعمال غلط کر رہے ہیں۔
गलत मसलब है। बिल्कुल असलम मैंने बड़ा अच्छी निशानदेही करवाई एआई की। असलम में से तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। असलम में हमारे साथ मौजूद हैं अलामा साहब की गुफ्तगू आपने समाअत की कि ईमानदारी, ईमान वालों से ज़्यादा ईमानदारी कौन जाने। इब्रार भाई, ईमान की जो है ना ये एक फील्ड है पूरी, इसके बहुत सारे नाम है। जैसे एतमाद भी ईमान का नाम बिल्कुल है, ऐसा ही है। भरोसा भी, यकीन भी, ईमानतदारी भी। ईमानदारी और ईमानतदारी अलग अलग चीज़ हैं। लेकिन जैसे अलामा साहब ने गुफ्तगू की कि मौला अली ने कहा कि उसी रात मैं सुकून से सोया कि जब रसूल ने कहा था कि सुबह इमानतें लौटा देना। सही बात, क्या कहने। लेकिन रसूल ने ये नहीं बताया था कौन सी इमानत किसकी है, किसी का बताया नहीं, बस बोल के चले गए। हाँ, यानी जो जिम्मेदारी मोहम्मद सौंप दी। जानते थे वो अली जानते थे। वाह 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 अंगुश्त वाह। बदनदान है सब मक्का के काफिर, क्या कहने। सोया तो मोहम्मद था, ये जागा तो अली है। हाँ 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 हाँ। एतमाद क्या है, ईमान क्या है। देखें कुरान, हम कहते हैं ना यार वो फलां बंदा झूठ बोलता है उससे बात ही ना करो। ये तो सबसे पहले आपको लॉ कुरान ने दे दिया। कुरान ने जब जहां बात की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों। अब ईमान को तलाश करना है। वो जो कह रहे हैं ना बहुत दूर चले गए हैं। अगर ईमान से ताल्लुक रहेगा तो ईमानदार रहेंगे। अब ईमान को तलाश करना है तो वो कोई हमारी जुबान से नहीं, रसूल ने कहा था जंग खंदक में जब अली जा रहे थे ना कि बरजुल ईमान कुल्ले, ये कुल का कुल ईमान कुल के कुल कुफर के मुकाबले में जा रहा है। बेशक बेशक। तो ईमान से जब दूरी होगी तो ईमानदारी कहाँ रहेगी। ठीक है, एक लफ्ज़ लाजवाब, और आ गया, लाजवाब। एतमाद। एतमाद क्या है। एतमाद ये है, एक एतमाद की मिसाल देता हूँ कि शब आशूर हुसैन ने कहा अब्बास चराग बुझा दो, हाय हाय हाय। और ऐलान किया जिसने जाना है वो चला जाए। उसके बाद हुसैन ने कहा अब्बास चराग जलाओ। इसका नाम है एतमाद। हुसैन को अंदर से यकीन था कि सब जा सकते हैं। अच्छा देखें, ईमानदारी का जहां तक सिलसिला, भाई भाई पे एतबार, ये आम अल्फाज में बोला जाता है कि भाई को भाई पे एतबार नहीं। आजकल आजकल नहीं, ये आज से नहीं, हाबिल काबिल से चला आ रहा है। यूसुफ के भाई देखें, सगे भाई लेकिन को अब उठा के ज्यादा हो गया है, अब ज्यादा हो गया। देखें वो ताल्लुक खत्म हो गया ना जब उस चीज से। वफा के सारे तसव्वुर को लाजवाल किया, कभी जवाब दिया ना कभी सवाल किया। क्या कहने। गंवा दिया था जो यूसुफ के भाइयों ने, कभी उस एतमाद को अब्बास ने बहाल किया। वाह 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 वाह। ठीक है, आपका जब ईमान वालों, देखें अब जो कुरान बार बार कह रहा है ऐ ईमान वालों, ऐ ईमान वालों, तो इसको आसान कर लेना। रसूल ने कहा है कि कुल का कुल ईमान तो जा रहा है कुल के कुल कुफर के मुकाबले में, तो कुरान बात ही ईमान वालों से कर रहा है, उसे आसान कर लें। कुरान कह रहा है अली वालों, जब रसूल ने कहा था ईमान वालों, ईमान जा रहा है तो कुरान अली वालों से बात कर रहा है। जब आप कुरान की सुनेंगे नहीं तो आप दूर होंगे। हमने तो देखें आजकल भाई अपने भाई के पास इमानत नहीं रखवाता, तो हम उस रसूल के मानने वाले हैं जिसके पास रसूल के मानने वाले नहीं, जो रसूल को रसूल भी नहीं मानते वो भी इमानतें रखवाते थे। क्या बात है, क्या बात है। तो ईमानदारी और ईमानदारी की बात हो रही है नाज़रीन किराम, बड़ा लाजवाब टॉपिक है और ये टॉपिक जारी सारी है। जब आप वक्फे से वापस आएंगे तो सरवत आपा और जितने भी हमारे मेहमान उलमा किराम भी हमारे साथ मौजूद हैं। मेहंदी क़िबला हमें ज्वाइन कर चुके हैं, अलामा मेहंदी अब्बास आप भी ज्वाइन कर चुके हैं हमें। नाज़रीन किराम वक्त हुआ चाहता है एक मुख्तसर से वक्फे, एक न्यूज़ ब्रेक का। जैसे न्यूज़ ब्रेक से वापस आएंगे अपनी गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।